अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़वार अवान और आपने जो थंबनेल पर देखा बिल्कुल ठीक देखा कि वहां पर कान पकड़ के मैंने ये लिखा हो कि मेरी तौबा कि आइंदा मैं पाक सुजुकी की कोई गाड़ी बुक कराऊं। जी बिल्कुल आपने ठीक देखा। स्टोरी आपको सुनाता हूं, एंड तक देखना ताकि आप भी पाक सुजुकी की कोई गाड़ी बुक कराओ और आपके साथ ये मसैल आ सकते हैं। मैं इनको फेस कर रहा हूं, तो आपको भी तैयार रहना चाहिए। नेक्स्ट टाइम अगर आप गाड़ी बुक कराओ तो आपको किन किन मसाइल का सामना करना पड़ेगा, पूरी आपको A to Z स्टोरी सुनाता हूं। मई का महीना था और मैंने वो गाड़ी लेनी थी अपनी मिसेज़ के लिए, कोई ऑटोमेटिक मुझे छोटी गाड़ी चाहिए थी। तो उस टाइम जो है मैंने अपनी सिटी में काफ़ी जो है सर्च किया। अगर डेरा इस्माइल ख़ान बखर लिया मियाँ वाली से मेरे कोई सब्सक्राइबर हैं तो उनको पता है कि हमारी सिटीज़ में जैपनीज़ गाड़ी बहुत मुश्किल से मिलती है। खैर बिग सिटी में गाड़ी जाकर मेरे पास टाइम का थोड़ा इशू था, तो मेरी मिसेज़ ने कहा कि अब मई आ गया, वैसे भी स्कूल जो है वो ऑफ़ होने वाले हैं 3 माह के लिए। आपको पता है कि पंजाब में गर्मियों की छुट्टियां होती हैं, तो ऐसा करें कि आप ना कोई लोकल मैन्युफैक्चर में ना कोई गाड़ी ऑटोमेटिक में आप बुक करा, क्योंकि मैंने अपनी मिसेज़ को देनी थी और आपको पता है फ़ीमेल के लिए ऑटोमेटिक गाड़ी जो है वो ठीक होती है। खैर मैंने AGS आल्टो का डिसाइड किया VXL और वो गाड़ी मेरी बुक होगी। और बुकिंग डेट थी, मतलब जो मुझे नोटिफिकेशन रिसीव हुआ वो तकरीबन था मई की 8 या 9 तारीख थी। मेरी गाड़ी बुक होगी, मैं स्क्रीन के ऊपर डाल दूंगा, गाड़ी बुक होगी। और मुझे जो डिलीवरी टाइम दिया गया था वो था 8 सितंबर 2022, मतलब 4 माह के बाद गाड़ी मुझे उन्होंने कहा कि आपको मिल जाएगी। खैर छुट्टियां थी, स्कूल की गाड़ी की कोई ख़ास घर में ज़रूरत नहीं थी, वैसे तो गाड़ी मेरे पास पर्सनल यूज़ में तो थी। तो मैं बेफिक्र हो गया कि भाई 4 माह बाद जो है गाड़ी मिल जाएगी, तो सितंबर में गाड़ी मिल जाएगी, अगस्त में स्कूल ओपन हो जाते हैं। खैर वो गाड़ी मैंने बुक करा दी और वो गाड़ी मुझे अभी तक नहीं मिली। अभी तक गाड़ी मुझे नहीं मिली, जो बुकिंग टाइम था वो भी ऊपर चला गया। क्यों नहीं मिली? और ये गाड़ी जो थी उस टाइम इसकी फैक्ट्री प्राइस क्या थी, ठीक है, मई में, तो ये स्क्रीन के आगे भी मैं डाल दूंगा, 16,35,555 रुपये इस गाड़ी की फैक्ट्री प्राइस थी। टैक्सेस देखिए जो मुझसे लिए गए और गाड़ी अभी तक नहीं मिली। FED 40,899 रुपये मुझसे लिया गया, ठहरिए और टैक्स भी है। सेल टैक्स 2,09,556 रुपये थे इस गाड़ी के ऊपर। उसके बाद इस गाड़ी के ऊपर एडवांस इनकम टैक्स 7,500 रुपये था, वो भी दे दिया। जब 2 महीने गुजरे तो अगेन मैंने अपनी नियर डीलरशिप सुजुकी बकर मोटर से गाड़ी को जो है बुक कराया था, तो मुझे कॉल आई, ज़वार भाई फेलर टैक्स भी इंक्रीज़ हुआ है 7,500 प्लीज़ और दें, वो भी दे दिया। गाड़ी नहीं मिली, टैक्सेस वगैरह मैं दे रहा हूँ। तो ये गाड़ी 18,93,500 प्लस 2,500 रुपये, ये मैंने कैलकुलेटर का स्क्रीनशॉट भी ऊपर डाल दिया है। 2,60,445 रुपये का मैं टैक्स दे चुका था, मुझे गाड़ी नहीं मिली। और जब मुझे कन्फर्म हो गया कि ये गाड़ी अब इस महीने सितंबर में और नेक्स्ट महीने में भी मुझे नहीं मिलती, तो भाई अल्लाह का शुक्र है कि मुझे बकर सिटी में एक 2017 डाई मीरा रेड कलर में न्यू शेप 21 की इंपोर्ट इस्लामाबाद का नंबर नीट एंड क्लीन मिल गई। मैंने वो गाड़ी जो है उस बंदे को नकद कैश दिया, बकर का बंदा था, तो वो गाड़ी मैंने अपनी मिसेज़ को दे दी कि आप ये चलाएं। मेरे पास तो गाड़ी ऑलरेडी थी, तो वो जो गाड़ी आएगी अब उसका जो है या तो उसकी मैं कैंसिल करा देता हूँ, मतलब उसकी जो बुकिंग है। खैर मुझे दोस्तों ने कहा आप तो इतना टाइम वेस्ट किया, अब इतना टाइम इंतज़ार किया है तो इसकी बुकिंग क्लोज़ ना करें। तो वीडियो बनाने का मकसद ये था कि मैं तमाम टैक्सेस भी दे चुका हूँ। और जब मैंने इनको मेल किया, सुजुकी बकर मोटर पे कॉल करता था तो कहते थे बस इसी वीकेंड में भाई आपकी गाड़ी आ जाएगी। कंपनी को मेल की तो उनका रिप्लाई आया कि हमारे कुछ इश्यूज़ की वजह से जो है प्रोडक्शन ऑफ है, ये वो करके। खैर उन्होंने, और जो उन्होंने नंबर दिया हुआ था हेल्पलाइन, उस पर तो कॉल कर के मैं थक गया हूँ, किसी ने कॉल रिसीव तक नहीं की। अच्छा चलें जी, उनका एक जो पॉइंट मेरे सामने आया कि हमारी जो फैक्ट्री है प्रोडक्शन ही ऑफ है, तो भाई गाड़ी कहाँ से आए, कुछ मसाइल है ये वो। तो मैं पाक सुजुकी से और आप लोगों को भी बताता जाऊं कि सुजुकी VXR AGS मार्केट के अंदर आ गया। जो पहली VXR थी उसमें कुछ तब्दीलियां की, वो भी आएगी मैनुअल, लेकिन साथ में आप VXR AGS का आपके पास ऑप्शन होगा जिसमें ABS प्लस AGS वगैरह आया है। वो गाड़ी बिल्कुल फैक्ट्री से तैयार होकर डीलरशिप पर सेल के लिए तैयार खड़ी है। आप जिस डीलरशिप पर जाओगे वो गाड़ी आपको देखने को मिलेगी। मैं ये बताता हूँ कि वो गाड़ी जो है बाहर बैठे किसी लोहार से आपने बनवाई थी, किसी कबाड़िए से बनवाई थी, किससे बनवाई थी आपने वो गाड़ी? भाई अगर आपकी फैक्ट्री बंद पड़ी है यार, कोई जवाब बंदा पेश करता है तो कोई स्टिल होना चाहिए। तो ये गाड़ियां कहाँ से आ रही हैं? खुदा का खौफ करो यार, ये सारे टैक्सेस, चलो अल्हम्दुलिल्लाह
میرے پاس پیسے تھے تو میں نے ایک گاڑی لے کر دے دی اپنی مسز کو. اب جس بیچارے کے پاس نہیں ہے پیسے بھائی میں کیا کہوں کہ وہ بندہ کیا کرے گا پھر. تو میری مسز نے مجھے کہا گاڑی لے لیتے ہیں, تو میں نے خیر اس کو گاڑی لے کر دے دی, اور میں نے کہا کہ اگر سوزوکی کی گاڑی کا ہم ویٹ کرتے رہے تو ہم بوڑھے ہو جائیں گے, شاید ہمارے بچوں کو وہ ڈیلیوری ملے. تو یہ ان لوگوں کا اور پاک سوزوکی سے میں یہ سوال کروں گا کہ کیا یہ آپ کا کسٹمر کے ساتھ برتاؤ ہے کہ آپ جو ٹائم دیتے ہو وہ ٹائم اوپر ہو گیا ہے, آپ کے ڈیلرشپ پر بیٹھے لوگ اور تسلی دیتے ہیں, آپ کی میل میں بھائی اگر لوگوں کے ساتھ بات کرنی ہے تو مشورہ تو کر لیں, سب کی بات ایک ہو. اتنے ٹیکسز دے کے سارا کچھ کر کے بھی گاڑی نہیں ملی. اب آپ لوگ سوچو گے زوار بھائی آپ نے سوزوکی کی گاڑی کیوں, یار اس ٹائم میری مجبوری تھی, مجھے کہیں سے کوئی گاڑی نہیں مل رہی تھی اور سکول کی جو ہے وہ ہو رہے تھے. اور مجھے ایک چیز تھی, میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ مجھے تھوڑا سا یہ ہوتا تھا کہ یار یہ لوکل مینوفیکچر ہے, میری مسز نے گاڑی یوز کرنی ہے, ہو سکتا ہے کہیں پر گاڑی ویسے ہو الحمدللہ اچھی ڈرائیور ہے, ہو سکتا ہے کہیں پر لگ جائے تو یہ مسئلہ ہوگا جیپنیز کے, تو پھر مجھے اسلام آباد لاہور کراچی سے چیزیں منگوانی پڑیں گی تو مجھے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا, ہمارے تھوڑے روڈ کنڈیشن. لیکن وہ میں ٹوٹلی غلط تھا, بلیو می. جب میں نے یہ 250 میرا لی تو یقین کریں گراؤنڈ کلیئرنس اچھی ہے, پیٹرول خرچ سمجھے آپ سی ڈی موٹر سائیکل پر ہیں, اس کے بعد کمفرٹ لیول کمال کا, بیک اور فرنٹ بمپر کے اوپر اس میں جو ہے سینسر وغیرہ, میں اس کا انشاءاللہ کسی دن کروں گا ریویو, آپ نے لکھنا ہے کامنٹ سیکشن میں, پورا گاڑی کا آنر ریویو کروں گا. تو اس کے اندر مجھے ڈیجیٹل میٹر, مطلب وہ مجھے اس کے اندر فیچر ملے جو ہمارے پاکستان کے اندر جو ٹاپ آف دا لینڈ سیڈان گرینڈے یا پھر سیوک وغیرہ ہے. تو میں نے خوش بھی ہوا کہ یار دیکھو اللہ کا شکر ہے مجھے وہ گاڑی نہیں ملی, اور یہ تو اچھا آپشن تھا. اس گاڑی کے پارٹس ہر چیز A to Z ہماری سٹی میں مل جاتی ہے. یہ جب میں نے گاڑی لی اس سے پہلے ہمیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ بھئی آپ کی سٹی میں تو اس کے پارٹس بھی نہیں ملیں گے, یہ ہے وہ ہے. اکثر لوگ ریویو میں بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی لوکل مینوفیکچر ہماری روڈ کے لیے اچھی ہوتی ہیں. یقین کریں جیپنیز گاڑی کے ساتھ لوکل مینوفیکچر مقابلہ نہیں کر سکتی. تو بھائی اللہ کا شکر ہے مجھے پرائس میں بھی ٹھیک ملی, گاڑی اچھی مل گئی, تو میرا مسئلہ تو حل ہو گیا. میرے پاس تو گاڑی تھی, خیر میں نے اپنی وہ مسز کو تو اب گاڑی دینی تھی, اسکول بھی اوپن ہو گئے تھے. تو بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان لوگوں نے جو ہے صحیح ہمیں جو ہے بیوقوف بنایا ہوا ہے. اور بھائی میں سب کے سامنے یہ توبہ کرتا ہوں کہ نیکسٹ ٹائم ایسی غلطی نہیں کروں گا. اب آپ لوگوں کی مرضی ہے. اب پاک سوزوکی سے بھی میں یہی کہوں گا کہ اگر اسی طرح سے آپ لوگ کرتے رہو گے تو کسٹمر کا جو اعتماد ہے وہ آپ سے اٹھ جائے گا. ہو سکتا ہے کہ میری ویڈیو سے پاک سوزوکی کی اصلاح ہو. میں اس لیے ویڈیو نہیں بنائی کہ میں اپنی ویڈیو کے تھرو جو ہے کو پاک سوزوکی کو جو ہے نیچا دکھانے کے لیے, یا میری کوئی ان سے پرسنل کسی قسم کی کوئی پرسنل, ایک حقیقت تھی, ریئلٹی تھی, وہ بیان کیا. اور میرے پاس سٹل ایویڈنس ہیں, ہر چیز میرے پاس موجود ہے, بکنگ ڈیٹ A to Z ساری چیزیں موجود ہیں. جو ڈیلرشپ پر رابطہ کیا انہوں نے کیا کہا, ہر چیز میرے پاس ہے. جو پاک سوزوکی کی جو اپنا میلز ہیں وہ میرے پاس پڑی ہیں, کال تو اٹینڈ کرتے نہیں ہیں. تو یہ آپ کو سٹوری بتانی تھی بھائی, اگر آپ نے گاڑی بک کرانی ہے تو آپ کے بچے یوز کر سکیں گے, آپ نہیں کر سکو گے. تو اس بارے میں اپنے کامنٹ سیکشن میں رائے ضرور دیجیے گا. ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا. آپ اپنے ہوسٹ زوار امان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.